अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज का रिव्यू दो ड्रामास के एंडिंग एपिसोड्स का रिव्यू है। पहला ड्रामा है कर्ज़े जां, जिसके रिव्यू में हम ये फाइंड आउट करेंगे कि क्या उसकी एंडिंग हैप्पी एंडिंग थी या नहीं। और दूसरा ड्रामा है जिसकी लास्ट एपिसोड आई थी इक़्तिदार। लास्ट एपिसोड में हम ये देखेंगे कि कितना उस ड्रामे में सीन्स को तवील किया गया, गैर ज़रूरी था या ज़रूरी था। तो शुरू करते हैं आज का रिव्यू, लेकिन उससे पहले अगर आपने द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए। करते हैं कर्ज़े जां से, जिसमें बिल आखिर बुरहान और नशवा एक हो गए, लेकिन किस तरह से हुए, किन हालात से गुज़रे, वो बहुत तलख़ और तकलीफ़ दे थे। ख़ास तौर पर तब जब अम्मार ने अपने ही बहनोई का कत्ल कर दिया था और अदालत में दोनों वकील आपस में रूबरू थे, यानी कि नशवा और बुरहान। एक मुलजिम के अगेंस्ट था और एक उसके हक़ में था, और बुरहान जो कभी कोई केस नहीं हारा, वो एक कातिल को बचाने के लिए डिफेंडेंट था, जबकि नशवा थी अपने ही हस्बैंड के अगेंस्ट, उसको सज़ा दिलाने के हक़ में एक वकील के तौर पर अदालत में खड़ी थी। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा उम्दा अदाकारी के मुज़ाहरे किए गए तमाम अदाकारों की जानिब से, लेकिन बिलखसूस मैं बात करूँगी अम्मार का रोल प्ले करने वाले एक्टर की और उसकी बहन बीनिश का रोल प्ले करने वाली एक्ट्रेसेस की। इन दोनों की जज्बाती एक्टिंग इतनी कमाल थी कि मैं आपको क्या बताऊं। यानी कि हमने रिव्यू करते हुए मुख्तलिफ़ लोगों से जब बातचीत की तो वो लोग रो रहे थे इस सीन को देखते हुए हकीकत में, क्योंकि बहन भाई और फिर उनके दरमियान जो ताल्लुक़ बन गया था उस वक्त, एक कातिल जो उसके हस्बैंड का कातिल था लेकिन उसका अकलौता भाई भी था, वो हस्बैंड को भी जस्टिफाई, उसकी सज़ा भी करवाना चाह रही थी उसके कत्ल की अपने भाई को, लेकिन बहरहाल वो उसका खून का रिश्तेदार भी था। तो ये सारी चीज़ें, ये कशमकश, ये इमोशनल सीन्स, ये सारे दुख और इश्तियाल, दोनों चीज़ों को हमने एक साथ देखा इन दोनों अदाकारों की परफॉर्मेंस में। और फिर जो डायलॉग्स लिखे गए और अदा किए गए, या यूँ कहें कि मैसेज ऑफ द ड्रामा कर्ज़े जां, जो अम्मार ने बातचीत की अदालत में, और उसने ना सिर्फ अपना जुर्म कबूल किया बल्कि कहा कि ये जुर्म सिर्फ मेरा ही नहीं है, मेरे वालिद और दादी का भी है। और ये चीज़ें उसने बहुत खुलकर कहीं, और ख़ास तौर पर जब उसने कहा कि मैं ये जुर्म इकबाल करता हूँ इसका और इसकी सज़ा लेना चाहता हूँ। और उसने अपने बाप की हर अपील और हर उम्दा वकील की अगली जो उसकी पेशकश थी उसको ठुकराया। ना सिर्फ ठुकराया बल्कि उसके साथ अपने बाप को ये नसीहत भी की कि आइंदा कोई इस तरह की बात ना करें। तमाम पेरेंट्स को ज़ाहिरा मुखातिब किया गया था जो कि ड्रामा भी देख रहे थे, कि वो लड़कों को इतना मत बिगाड़ें कि वो हर उसकी जो बुराई है, जब वो कहता है मैंने टीन एज से कम उम्र में ड्रंक करना शुरू किया तो आपने मुझे कहा कि लोगों को पता ना चले, हमारी बेइज्जती होगी। तो आपने अपनी इज़्ज़त बचाई, अपना बेटा नहीं बचाया, उसको नहीं रोका कि मत करो ऐसा, ये अच्छी चीज़ नहीं है। और वही चीज़ उसको एट दी एंड वहाँ ले गई कि वो अपने ही बहनोई को कत्ल कर बैठा। और उसके बाद जब लड़की का उसने स्टार्ट में हमने देखा था कि एक लड़की के साथ उसने बदतमीज़ी की, ज़्यादती की, और उस सज़ा और उस मामले से भी उसके बाप ने उसको बचा के निकाला, तो वो मज़ीद शेर हो गया था अम्मार कि इस तरह की हरकतें करे। और इस तरह से उसकी हर नाजायज़ और गलत हरकत को प्रोटेक्ट किया, उसको पुलिस से बचाया, उसको लोगों से बचाया, और अपना नाम भी बचाया और बच्चे को ख़राब भी किया। तो ये सारी चीज़ें दादी और बाप के लिए बहुत सबक आमोज़ थीं, लेकिन माँ उसकी थी वहाँ पे जो जानती थी, जो चाहती थी कि उसको गलत बनने से बचाए, लेकिन उसको कोई इख्तियार नहीं दिया गया था घर में सास और मियाँ की जानिब से कि वो अपने बेटे की परवरिश उन असूलों पर कर सके जिन पर वो चाहती थी। सो दुखी तो वो ज़ाहिर थी क्योंकि उसके बेटे को सज़ा हुई थी, लेकिन वो अपने बेटे को बता भी रही थी कि शुक्र है कि तुमने अपनी जो गलती थी उसको मान लिया है। साथ साथ हमने देखा कि नशवा और बुरहान ने अपने अपने केस हारे नहीं। नशवा ने बहुत अच्छे से एक इंडिपेंडेंट वकील के तौर पर अपनी परफॉर्मेंस दिखाई और जज को कायल किया, और अपने हस्बैंड या कज़न जिसको कहते हैं कातिल भी था, उसको इस स्टेज पर ले आई इमोशनली कि वो आकर जुर्म कबूल कर ले। दूसरी तरफ बुरहान भी, जो हमेशा के लिए एक जीतने वाला वकील था और मशहूर था इस अपनी रेपो की वजह से, तो वो भी अपनी रेपो ख़राब नहीं कर पाया। और यूँ ये एक ऐसा अंजाम दिखाया ड्रामे का जिसमें सभी अपनी अपनी जगह पर ठीक हो गए थे, जीत गए थे, यूँ कहें दोनों वकला
اور ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ بختیار یعنی عمار کے والد کو بھی احساس ہو گیا تھا کہ اس کی زندگی میں اس نے کیا کیا غلطیاں کی۔ ہم نے مس کیا یہاں پر دادی کے رسپانس کو، ہمیں وہ بھی دکھایا جاتا، اور اگر وہ بھی اپنا طریقہ کار جو زندگی کا رکھ کے گزار بیٹھی تھیں اس کو قبول کرتیں کہ وہ غلط تھا، تو ہم ناظرین کی زیادہ دلی تسلی ہو جاتی۔ اب ہم دوسرے ڈرامے کی بات کرتے ہیں، وہ ہے اقتدار، جس میں ہم نے بہت ساری ایپیسوڈز دیکھی۔ اتنی ایپیسوڈز تھیں کہ آپ کہیں کہ 60 پلس ایپیسوڈز، تو ہمارے تقریباً 1 سال، ہم اگر کہتے کہ ہر ویک یہ ڈرامہ آتا تو 1 سال لگ جاتا۔ بہرحال ہفتے میں 2 دفعہ آیا تو بھی 6 ماہ تک ہم اس ڈرامے کو دیکھ رہے تھے، اور پہلے 3 ماہ 4 ماہ کے بعد ہی یہ ڈرامہ اپنا چارم کھو چکا تھا، کیونکہ اس میں غیر ضروری طوالت دکھائی گئی، اس کو بہت زیادہ آگے بڑھا دیا گیا، اور جو کپل کے طور پر یہاں پر مہر النساء اور شاہ نواز شاہ کی مشہوری ہوئی تھی، ان کے جوڑی کو پسند کیا گیا تھا، اس کو بہت زیادہ دکھانے کے لیے لوگوں کا توجہ اور ارتکاز دیکھتے ہوئے ان کی ایپیسوڈز کو مزید بڑھایا گیا۔ ہم نے اس میں بوریت بھی محسوس کی، لیکن چلیں بہرحال یہ ڈرامہ ختم ہوا ہے۔ لیکن اس میں ایک سین جو کہ بالکل فلمی تھا، کہ جب پتہ چل گیا تھا کہ مہر النساء فلاں جگہ پر ہے، اور پولیس کو روکا شاہ نواز شاہ نے کہ میں خود اس کو جا کر ریسکیو کروں گا، اور یعنی وہ اس کی نظر میں ہیرو بننے کے لیے پولیس کو روک آیا، جو کہ ایک جیسے کہیں کہ ناقابل یقین حقیقت ہے کہ اس طرح کا بھی ہوتا ہو۔ دوسرا، وہ بالکل فلمی سٹائل میں بائک پر آیا ہے، اس کی بائک پہ بیٹھنے کا انداز، اس کی کوٹ جیکٹ اتارنے کا انداز، پھر دھم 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 لڑائیاں ہوئیں، وہ سارا کچھ، اور اینڈ پہ اس کو خود کو بھی کوئی نہ کوئی گولی یا خنجر تھا آئی تھنک وہ لگا، اور مہر النساء کا یقین کر لینا، یہ ساری چیزیں بہت زیادہ فلمی تھیں، جو کبھی بھی ٹیلی ویژن ڈراماز میں اور سکرین پر نہیں دکھائی جاتی۔ لیکن ہم مانتے ہیں کہ علی رضا نے اس سلسلے میں بہت اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کیا، اور اس نے خود کو ایک فلمی ہیرو کے طور پر بھی منوا لیا ہے یہاں پر۔ آئندہ کبھی انہیں ایکشن ہیرو کا رول ملے، فلموں میں ملے یا ڈراماز میں ملے، تو وہ بہت اچھے سے نبھا سکتے ہیں۔ ان کی ایکٹنگ ہمیشہ سے اچھی رہی ہے، خاص طور پر جب سے ہم نے ان کو نوٹس کیا نور جہاں ڈرامے سے۔ لیکن یہاں پر تھوڑا سا میں یہ بتانا چاہوں گی کہ جب اس کی بیوی گم ہوئی تھی، تو اس کی جو ایکٹنگ تھی اس ٹائم پہ غم اور صدمے کی، وہ ہرگز بھی اچھی نہیں تھی۔ یہ ہم علی رضا کو کلیئرلی بتا دیتے ہیں کہ ہم ان کی اس پرفارمنس، اس پارٹ آف پرفارمنس سے بالکل بھی سیٹسفائی نہیں ہیں۔ انہوں نے ایکشن ہیرو میں بہت اچھا کام کیا، وہ غصے میں بہت اچھی ایکٹنگ کرتے ہیں، وہ غصے کی ایکٹنگ، اور جیسے ہم نے ان کو ایک ڈرامہ تھا دنیا پور، اس میں بھی دیکھا تھا، تو لڑائی فائٹنگ ان چیزوں میں تو وہ بہت بہترین ہے۔ سافٹ فیلنگ میں بھی ہم نے مہر النساء کے ساتھ ان کی پرفارمنس کو انجوائے کیا، لیکن ایک غم کے دور میں، ایک دکھی شخص کے طور پر ان کی ایکٹنگ میں بھی ان کو مزید سیکھنے کی ضرورت ہے۔ یقیناً ہر انسان سیکھتا ہے اپنی عمر کے ساتھ ساتھ، اور وہ بھی سیکھ جائیں گے، اور امید ہے کہ ہماری یہ ساری باتیں کہیں نہ کہیں ان تک پہنچیں گی۔ اب بات کرتے ہیں اس کے انجام کی، تو بالآخر انہوں نے ملنا تھا، وہ مل گئے، لیکن یہ ساری چیزیں اس وقت بھی ہو سکتی تھی جب وہ الیکشن جیت گیا، یہ ساری چیزیں اس وقت بھی ہو سکتی تھیں جب بھائی اس کا قتل ہوا تھا شاہ نواز شاہ کا، اور وہ ساس کو بھی سنبھال رہی تھی مہر النساء، اور گھر کو بھی دیکھ رہی تھی، تو تبھی وہ ایٹ لیسٹ مہر النساء ہی کہہ سکتی تھی کہ ٹھیک ہے آج تم بھی اسی صدمے میں، میں بھی، تو میں ان چیزوں کو اب چھوڑ دیتی ہوں، کہ اب ان دونوں کا غم ایک جیسا تھا۔ لیکن ایسا نہیں ہو پایا سٹوری، کیونکہ لوگوں کو پسند آ رہی تھی، کپل پسند آ رہا تھا، اور یہ ڈرامہ ہمیں 60 ایپیسوڈ سے بھی اوپر لے کے گیا۔ تو بہرحال اب اس کا اینڈ ہو چکا ہے، ہم نئے ڈراماز کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور وہ بہت اچھے نئے ڈراماز بھی شروع ہوئے ہیں، ان کے ریویوز میں ایک آدھ کا میں شروع بھی کر چکی ہوں، 2-3 کا پھر شروع کرنے والی ہوں۔ امید ہے کہ آپ ہمارے اس چینل کے تھرو ریویوز کا ایک نیا روپ دیکھ رہے ہیں، جس میں ہم سوشل ایشوز پر بات کر رہے ہیں، جہاں پر ہم نے سوشل ایشوز آف ڈرامہ سٹوری کو ہمیشہ ہائی لائٹ کیا ہے۔ اور آپ بھی اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرز کے ساتھ اس چینل کو شیئر کریں، اپنے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور پھر ملتے ہیں اگلے کسی ڈرامہ کے ریویو کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔